अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातब हूँ। आवाज़ ख़राब है, थोड़ी सी सेहत की नासाजी है। उसके बावजूद आज की अहम ख़बरों के ऊपर आपसे बात करेंगे। और सबसे पहले आज को जो कुछ सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ वो मुनासिब बात नहीं थी, और ये अदालत की, अदलिया की, जजों की तौहीन है। लेकिन ये तौहीन आज ये कहने के ऊपर और ऐसा करने के ऊपर बिल्कुल नहीं हुई कि चीफ़ जस्टिस साहब मैं बैठूंगा नहीं, ये जो आपका बेंच है ये गैर कानूनी है, हम इस बेंच को नहीं मानते। चीफ जस्टिस वकील को कहें कि मैं पुलिस बुला लूँगा, और वो कहें जी कि आप इसके अलावा कर ही क्या सकते हैं, बुलाइए पुलिस को। अब देखिए, दुनिया की बाज़ ऐसी अदालतें हैं जिनके अंदर जब समाअत हुई, वो चूँकि इंसाफ करने वाले थे तो उन्होंने बाज़ केसों की समाअत को लाइव किया। अब वो अदालतें जो थी वो कोई सुप्रीम कोर्ट नहीं थी, वो निचले दर्जे की अदालतें थी। अब काजी साहब को और इस्टेब्लिशमेंट को ये चाह चढ़ा था कि हम भी जो है एक नई तारीख रकम करें, लाइव प्रोसीडिंग करें, पूरी कौम को मैं दिखाऊं मैं कैसा इंसाफ करता हूं, मैं कैसे इमरान खान को लटका दूंगा, किस तरह से चीज़ें होंगी। अब चूंकि बराह रास्त हो नहीं रहा, तो जब काजी साहब ने ये लाइव सेशन की, और ये इस्टेब्लिशमेंट खुद भी चाह रही थी ये अदलिया ना एक्सपोज हो, बदनाम हो जाए, बेड़ा गर्क हो जाए, चूँकि जो इदारा सियासतदान नाकाम होंगे तो इस्टेब्लिशमेंट यानी कि फ़ौज को फ़ायदा है, अदलिया भी नाकाम होगी, इसका फ़ायदा भी फ़ौज का है, मुल्की मैशत ख़राब हो जाएगी, ठीक हो जाएगी तो उसका भी क्रेडिट फ़ौज ले लेगी, कहीं दहशतगर्द आएंगे, चीज़ हो जाएगी, लोग हज़ारों लाखों मर जाएँ, फ़ायदा फिर भी फ़ौज का है, चूँकि ऑपरेशन उन्होंने करना है तो वो जो उनको मिलनी है। इसी तरह से अब चूँकि लाइव करना इन्होंने बंद कर दिया, तो कहने का मतलब यह है कि काजी साहब आपने खुद ये लाइव सेशन करके अपने आप को, अदालती निज़ाम को, सब चीज़ों को एक्सपोज किया। तो जब आप खुद से लाइव दिखा रहे थे तो हर शख्स को आपके बारे में इल्म हो गया। अदालत की अहमियत जो थोड़ी सी बची थी, 129वें नंबर पे थे, उसको भी आप क्रॉस कर गए। तो अब आम रेडी वाला कोई भी जो शख्स होगा, इवन आप डोनर्स खाने जाएंगे तो आपके ऊपर लानत भेजेगा, चूँकि उन लोगों ने आपको बराह रास्त देख लिया है। तो आपके ऊपर हर शख्स तबसरा करेगा, हर कोई कहेगा ये बेंच झूठा है, ये फ्रॉड है, ये ठीक नहीं है। तो आप क्या कहेंगे? धमकी देंगे पुलिस बुला लो। वो बाजवा साहब को एक पठान अफगानी टकरा था, तो बाजवा साहब ने, यकीन जानिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं साबिक, तो ये मानने से इनकारी थे अपने आप से कि मैं भाई साबिक आर्मी चीफ नहीं हूँ, तो मैं कोई पलटा लगा है। तो उसने भी फिर बाद में धमकी दी थी कि मैं पुलिस बुलाऊंगा। उसने कहा जा, मैं वो बात नहीं कहना चाह रहा। उसने मज़ीद क्या कहा था, जा पुलिस बुला ले। तो आपके साथ भी यही कुछ होगा। तो आपने जो लाइव चीज़ें दिखाई हैं उसके बाद ये सारा मामला हुआ। आज हुआ क्या कि सुप्रीम कोर्ट अखाड़ा बन गया। काजी साहब ने पुलिस बुलाने की धमकी दी, बाहर उनके पुतले जलाए गए, 300 से ज़ायद वकील बाहर खड़े थे। अंदर जो मुस्तफ़ीन काज़मी हैं वो जब गए तो उन्होंने कहा ये गैर कानूनी बेंच है। फैसले के जो ऑथर हैं, राइटर जज जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर बेंच में शामिल नहीं, और जस्टिस अमीन उल दीन और नईम अख्तर अफगान को बेंच में शामिल किया गया। ये सब मिली भगत से चल रहा है। एडवोकेट मुस्तफ़ीन काज़मी का काजी से तल्ख जुमलों का तबादला। आप फ्रॉड चीफ जस्टिस हैं वकील मुस्तफ़ीन काज़मी, आप डॉलर वाले यूट्यूब पर बाहर जाकर इस वकील का इंटरव्यू करेंगे। चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब, वकला का इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट की जानिब मार्च गो काजी गो के नारे लगाएंगे। अब देखिए कि एहतजाज ना कीजिए, खान के पास किसकी हाज़िरी हुई, ये भी बड़ा एक अहम नुकता है। कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर जो हैं वो गुज़श्ता रोज़ मिले इमरान खान साहब से। फिर से कहा जा रहा है कि कोई कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो मलेशिया के वज़ीर आज़म और बाकी लोग आ रहे हैं अक्टूबर में, तो आप ऐसी वैसी चीज़ें नहीं कीजिए। आज बैरिस्टर अली ज़फ़र को जो है वो चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब ने इमरान खान साहब से मिलने की इजाज़त भी दी कि वो उसके ऊपर उनकी राय लेंगे। अब ये जो बात साथ में हो रही है कि मलेशिया के वज़ीर आज़म 2 अक्टूबर से 4 अक्टूबर तक सरकारी दौरे पर पाकिस्तान होंगे, इस वजह से इमरान खान से दरख्वास्त की गई माज़रत के एहतजाज फ़िलहाल के लिए मोहर कर दिया जाए। तो कहा यह जा रहा है कि फिर से इमरान खान साहब की मिन्नतें हो रही हैं और चीज़ें की जा रही हैं, और कोशिश ये है कि एहतजाज को किसी न किसी तरीके से रोका जाए, ये चीज़ें ना हो सकें। चूँकि अवाम को जो एहतजाज के लिए बुलाया जाता है फिर रोका जाता है, तो पीटीआई 10 कदम पीछे चली जाती है। तो एक तो वजह भी है, लॉजिक है उसके अंदर कि मलेशिया के वज़ीर आज़म आ रहे हैं, और दूसरा जो इमरान खान एहतजाज करके फिर अपने पार्टी लोगों को रोकेगा, एक तो तासर ये जाएगा कि शायद कोई डील की बात चल रही है, दूसरा पीटीआई के कारकुन जो है वो मुतनफ़र हो जाएंगे और बार बार
آئیں گے نہیں. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ خان صاحب واقعی اس احتجاج کو مؤخر کر دیں گے یا کیا کیا جائے گا. ایک نیا اتحاد اور تحریک انصاف اور جماعت اسلامی ایک پیج پر آگے ہیں. بات وہ فلسطین کی اور اسرائیل کی اور باقی ایران کی کرتے رہے. مدعا یہ تھا اور یہ ہونا چاہیے کہ کیا ملک کے اندر آئین کو ایسے پامال ہونا چاہیے, کیا نئی آئینی ترمیم کا مسودہ ایسے زبردستی ہونا چاہیے, کیا اس حکومت کو یہ حق حاصل ہے. تاہم یہ اچھی بات ہے کہ بیرسٹر گور کی حافظ نعیم احمد سے جو ملاقات ہوئی اس کے بعد پریس کانفرنس ہوئی, دانور رہنماؤں نے مشترکہ جدوجہد کا اعلان کر دیا ہے, آئینی ترمیم کے خلاف مل کر احتجاجوں کا عندیہ بھی دیا ہے. اور اگر مولانا صاحب اور جماعت اسلامی جیسے پی ٹی آئی تینوں مل کے ایک ساتھ ہو جائیں تو یقین جانیے ان کا کوئی کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. کسی کی جرت نہیں ہے کوئی حکومت کوئی اسٹیبلشمنٹ کو کچھ کر سکے, جو کہ جماعت اسلامی کے پاس بھی اسٹریٹ پاور ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس بھی اسٹریٹ پاور ہے, اور اسی طرح سے عمران خان صاحب کے پاس بھی یہ طاقت ہے. اب مریم کی شاہرچی اور مریم نیو یارک تک پہنچ کے وہاں ایک ایڈورٹائز کیا انہوں نے. نیو یارک کے چوک کے اندر ان کا جو ہے وہ ٹائم اسکوئر میں ویڈیو ایک سکرین کے اوپر بینر چل رہا ہے. نیو یارک کے ٹائم اسکوئر پر وزیر اعلیٰ مریم نواز کا اشتہار جو ہے مریم نواز کا اشتہار پنجاب کے عوام کو 1,97,00,000 روپے سے زائد کا پڑ گیا. مریم نواز کی تشہیر کے لیے پنجاب کے خزانے سے ادا کی گئی رقم کی تفصیلات سامنے آ گئیں کہ 1,97,00,000 روپے سے وہاں پہ ایک اشتہار چلایا گیا. اور یہ بھی مریم کی خواہش تھی, جیسے وہ بچپن میں دیکھتی تھی نا دودھ کے ڈبوں کے اوپر عورتوں کا فوٹو ہوتا تھا, وہ انہوں نے خواہش پوری کی. پھر انہوں نے وہ ایڈیٹنگ کروائی, ویڈیو بنائی, ٹک ٹاک ویڈیو بنی, سارا کچھ ہوا. تو اب کہیں ان کے ذہن میں آ گیا ہوگا کہ یہ فلاں وزیر اعظم کا وزیر اعلیٰ کا ٹائم اسکوئر کے اندر وہ ٹی وی اپنے اشتہار چل رہا ہے, کسی مووی میں دیکھا ہوگا تو ان کی وہ خواہش جاگ اٹھی ہوگی. تو خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے مریم نے یہ خواہش بھی پوری کر لیا. لیکن اس کا فائدہ کیا ہے؟ ٹکا بھی نہیں. بشرا بیگم شدید اذیت میں مبتلا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے احکامات پر جیل میں بشرا بیبی کو تنگ کیا جا رہا ہے. باپردہ خاتون کی کیمروں کے سامنے تلاشی لے کر تضحیک کی جا رہی ہے, اور رات کو نیند سے جگا کر سیل کی تلاشی کے بہانے ذہنی اذیت دی جا رہی ہے, اور بالوں کی تلاشی بھی لی جاتی ہے. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر محمد علی سیف نے ایسے کہا ہے. تو یہ اذیت تو ہوگی, اذیت تو برداشت کرنی پڑے گی, اور عوام کو آپ کا ساتھ دینا ہوگا. اگر عوام آپ کا ساتھ نہیں دیتے تو آپ کی یہ سر کے اندر سے بالوں سے جوئیں تلاش کرنے بھی کوشش کریں گے, پوری رات جگا کے بھی رکھیں گے. اور دیکھتے ہیں کہ بشرا بیگم کے حوالے سے سختیاں کب ختم ہوتی ہیں. پرویز الہی طویل خاموشی کے بعد جو ہے وہ بول اٹھے. پہلے بیمار تھے, اس سے پہلے جیل میں تھے, اور بے شمار چیزوں کے اندر مبتلا تھے. تو اب پرویز الہی سب آخر کار بول اٹھے ہیں اور کہتے ہیں کہ عمران خان عوام کے دلوں میں بستے ہیں. عوام خود ہی اپنے ہیرو کے لیے باہر نکلتی ہے. عوام موجودہ سیاسی عدم استحکام پی ٹی آئی کے انتخابی مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کرتی, اور نہ کرنے کا نتیجہ یہ ہے کہ پاکستان میں سیاست کی کنجی آج بھی عمران خان کے ہاتھ میں ہے. پرویز الہی صاحب نے ایسے کہا ہے. تو پرویز الہی صاحب کافی عرصے کے بعد بولے ہیں, اور یہ جو پاکستان کے اندر آج چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں, جو کل تک بحث ملتوی ہوئی ہے, قاضی صاحب اگر فیصلہ کر کے چلے گئے اور ان کو ایکسٹینشن مل گئی اور یہ ساری چیزیں ہو گئیں, تو پھر آپ کو اور عمران خان کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یہ نظام بھی اگر کامیاب ہو گیا تو پھر اس کے بعد نہ تو سڑکوں پہ نکلنے کی ضرورت ہے, میں اتنا ہی کہوں گا, اور نہ عمران خان کو جیل سے باہر آنے دیا جائے گا, اور نہ ہی آنے کی ضرورت پڑے گی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا, پھر آپ سے ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.